जनाब आज शुरू करते हैं वीडियो एक ज़बरदस्त दिलचस्प किस्से से। हुआ यूँ कि मैं एक अपने रिश्तेदार करीबी रिश्तेदार खातून से मिलने के लिए गई। वहाँ अचानक उन्होंने एक बहुत पुराना 30-40 साल पुराना किस्सा छेड़कर मेरी ऐसी की तैसी की ठीक ठाक। अच्छा, मज़े की बात यह है कि वो गलती पर थी और उनकी याददाश्त थोड़ी सी मुतासिर हो गई थी, या ये कि दानिश्ता तौर पर ऐसा कर रही थी। बहरहाल जो भी था, मेरी इतनी बुरी कैफियत हो गई कि मुझे लगा मेरा वजूद टुकड़े टुकड़े हो गया और हवा में उछल गया, क्योंकि मैं ख़ुद उस वाक़े को भुला चुकी थी और उनको मैं समझ रही थी कि उन्होंने मेरे साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादती की है, तो मैं उनको माफ़ कर दूँगी। तो वो हो चुका था, सब ख़त्म। उसके बाद हालात बिल्कुल ठीक हो गए, काफ़ी अर्सा तक ठीक रहे, लेकिन अचानक उनकी तरफ से ऐसा अटैक हुआ, मुझे उम्मीद नहीं थी। तो मैं इसने कहा क्या करूँ यार, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा ये अचानक इनको हुआ क्या। और बहुत सारे लोग भी थे हमारे साथ बैठे हुए, तो मेरी बड़ी ठीक ठाक जो है ना वो तौहीन हुई, इंसल्ट हुई, बल्कि इसको लफ्ज़ों में जो आम लफ्ज़ों में कहा जाता है कि ऐसी की तैसी हुई। अच्छा, अब होता क्या है कि ऐसे मौक़ों पर आप लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा। हम लोग सोचते हैं कि हम भी इनको ना जवाब दें, इनको बताएं, इनको आईना दिखाएं कि आप भी कहाँ गलती पर थी, और इस मौके पर जो आप मुझे इस तरह एक रुख दिखा रही है उसका दूसरा रुख ये। लेकिन वहाँ पर होता क्या है कि आपको एहसास होगा कि आपको वो लहजा और वो स्टाइल और उतनी शिद्दत नफ़रत या गुस्से की हमारे पास होती नहीं है। जब नहीं होती तो क्या होता है कि अगला जो है वो आप उसके सामने दब जाते हैं, आपकी एनर्जी लो हो जाती है। वही हुआ मेरे साथ भी, मेरी एनर्जी लो हो गई और मुझे ऐसा लगा कि मेरा बस गला बंद हो गया और बहुत बुरी हालत हो गई। तो उस मौके पर मैंने अपना बहुत ही फेवरेट काम किया, जो हमेशा ऐसे मौक़ों पर मैं करती हूँ, यानी कि सर पे पैर रखकर भागी। तो मैं भाग के आ गई, ज़ाहिर रोती हुई आई, परेशान होकर आई, लेकिन अपने घर आ गए। अब यहाँ तक तो ठीक है, आप में से कई लोगों ने इस तरह किया होगा। मेरा ख्याल हर बुज़दिल आदमी यही करता है, या शायद हर मुहज़्ज़ब आदमी ये करता है। यहाँ तक तो ठीक हो गया, लेकिन होता क्या है कि घर आकर आपको बार बार वो वाक़या याद आता है। आपको आंखें बंद करते, आपको वही शख्सियत नज़र आती है। आप सोने के लिए लेटते हैं, आपके कानों में वही जुमले गूंजना शुरू हो जाते हैं, और आप जो है ना, आपकी एनर्जी और लो होना शुरू हो जाती है। हमारे ऊपर वो वाक़या इतना असरअंदाज होता है, एहसास तौहीन का, और एक बहुत ख़राब सी कैफियत होती है, उसको मैं अल्फाज में नहीं बयान कर सकती। बहुत सारे लोग हैं जिससे गुजरे होंगे कि जब कोई आपकी इंसल्ट करे, आपकी तौहीन करे और बेवजह करे, मतलब आप समझ रहे हैं कि आप ठीक है, लेकिन वो समझ रहा है कि आप गलती पर है, तो बहुत ख़राब कैफियत हो जाती है। और ऐसे मौक़ों पर ये तो खैर मजाक की बात थी कि आप सर पे पैर रखकर भागें, लेकिन वाकई मैं समझती हूँ कि कहीं ऐसा अगर फ़रार का कोई रास्ता हो तो वो ज़रूर इख्तियार करना चाहिए, क्योंकि लड़ाई की सूरत में या अपनी बात समझाने की कोशिश में आप मामले को और उलझा देते हैं। और ऐसा भी होता है कि कोई अगली पार्टी जो है, जो आपके सामने है, वो आपकी बात समझना ही नहीं चाहती। उसकी कोशिश यही होती कि वो सिर्फ अपनी बात कहे, वो कोई बात समझना नहीं चाहती। तो क्या होता है कि आपकी एनर्जी ज़ाहिर ख़राब होती है। अच्छा, मैं भी घर आ गई और मेरे साथ भी फिर यही होता रहा कि मैं आंखें बंद करती हूँ तो वही वाक़या, मैं सोने लेटती हूँ तो वही वाक़या, मैं कोई काम करने लगती हूँ वही। करूँ तो क्या करूँ, मैं परेशान हो गई। मैं इसको निकालना चाह रही हूँ जहन से, वो निकल नहीं रहा। नतीजा ये हुआ कि मैं अच्छी खासी बीमार हूँ। फिर मुझे याद आया, ऐसा होता ये है कि हम लोग ना अपनी पुरानी चीज़ें भूल भी जाते हैं, यानी जो सीखी भी होती हैं। तो मैंने जब बहुत सारी NLP की टेक्निक सीखी थी, डायनेटिक्स की टेक्निक सीखी थी, और बहुत सारी चीज़ें सीखी थी जिनको मैं वक्तन फ़वक्तन इस्तेमाल भी करती हूँ, लेकिन उनमें से कुछ चीज़ें निकल जाती हैं जहन से। तो मुझे अचानक एक टेक्निक याद आई, वो बड़ी दिलचस्प है भाई, वो बहुत मतलब इफ़ेक्टिव है। तो मैंने क्या किया कि वो टेक्निक इस्तेमाल की और मुझे बहुत रिलीफ मिला, यकीन जाने बड़ा मज़ा आया। मैंने कहा यार ये बहुत अच्छा है, ये मतलब उस वाक़े के असर से निकलने के लिए, और वो बहुत ज़बरदस्त है। तो आज मैं आपसे वो वाक़या शेयर करने लगी, वो टेक्निक शेयर करने लगी।
اس کو آپ پوری سنجیدگی کے ساتھ غور کیجیے گا اس کے اوپر، اس کی اہمیت کو سمجھیے گا اور اس کو اپنے اوپر ضرور اپلائی کیجیے گا۔ کرنا کیا ہے، وہی سیدھی سی بات ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کریں اپنے ماحول سے، مطلب جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یا کہیں پر ہیں آپ، تو ایک الگ کمرے میں چلے جائیے، الگ جگہ، تنہائی ہو، سکون ہو، دروازہ بند کر دے تو زیادہ اچھا ہے، لیکن یہ کہ تنہائی اس میں بیٹھ کے آپ نے اپنے آپ کو ریلیکس کرنا ہے۔ ریلیکس کرنے کی ترکیب بھی آپ کو پتہ ہے، بہت ساری ویڈیوز میں بتا چکی ہوں۔ آنکھیں بند کیجیے، گہری سانس لیجیے، 3 4 5 سانسیں لیجیے گہری گہری۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ ایک دم ایک خاص کیفیت میں چلے جائیں گے اور جو انوائرمنٹ ہے اس سے کٹ جائیں گے فوری طور پر۔ ریلیکس ہو گئے، اب آپ اس واقعے کو دوبارہ دیکھیں۔ آپ کو تکلیف تو ہوگی، اور ایک تھرڈ پرسن کی حیثیت سے دیکھیں، بالکل کہ آپ بیٹھی بھی ہیں وہاں پر یا بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ جو بھی صاحب ہیں یا صاحبہ ہیں وہ آپ کی توہین اور انسلٹ کر رہے ہیں اور آپ کو ایسے ہارش جملے بول رہے ہیں، یا جو بھی جو ہوا تھا آپ کے ساتھ، آپ اس کو تھوڑا سا ریکال کریں۔ اب آپ کو ایک بہت زبردست کام یہ کرنا ہے کہ وہ جو صاحب ہیں یا خاتون ہیں ان کا میک اپ کرنا ہے ہلکا سا، ان کو آپ نے ایک جوکر کی شکل دے دی، جی ہاں، ایک جوکر کی شکل دے دیجیے، اور اس کی ناک کے اوپر سب سے پہلے ایک ٹماٹر لگا دیں آپ، اور اس کے اوپر جو ہے میک اپ کریں، اس کی جو ہے لپس کے اوپر بہت ڈارک سی ریڈ لپسٹک لگا دیں، اور بڑے بڑے کان بنا دیں اس کے ہاتھی والے، ٹھیک ہے۔ اب آپ اس کی شکل دیکھیں تو آپ کو عجیب سی ہنسی آئے گی دیکھ کر، ٹھیک ہے۔ اور اب جو وہ بول رہے ہیں، جو بھی وہ بول رہے ہیں، وہ جملے جو ہیں آپ اپنے کسی بھی فیوریٹ کارٹون کریکٹر کی آواز میں سنیں، یعنی جو وہ بول رہی ہیں تو وہ سنیں آپ کہ وہ ڈونلڈ ڈک بول رہا ہے، یا مکی ماؤس بول رہا ہے، یا ڈوریمون بول رہا ہے، یا اسپونج بوب بول رہا ہے، اپنے مخصوص انداز سے۔ تو آپ جب اس کو دیکھیں گے تو آپ کی بے ساختہ ہنسی نکل جائے گی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ میں آپ کو مثال سے سمجھاتی ہوں، جیسے فرض کر لیجئے کہ انہوں نے مجھ سے یہ کہا ہو، فرض کریں کہ بھائی تم ایک بہت ہی واہیات اور گھٹیا عورت ہو، ٹھیک ہے۔ اب اس جملے کو لیجئے اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ جملہ جو ہے وہ ڈونلڈ ڈک بول رہا ہے، ٹھیک ہے، یا ڈوریمون بول رہا ہے، یا کوئی بھی کارٹون کریکٹر بول رہا ہے اور اپنے انداز سے بول رہا ہے۔ کہ تم ایک گھٹیا اور واہیات عورت ہو، تو اس کا جو فیکٹ ہے، جو اس کی تکلیف ہے، جو اس کی اذیت ہے، وہ نکل گئی اس میں سے، اور بلکہ یہ ایک مزاحیہ جملہ بن گیا، اوکے۔ اس کو کرنا ہے کہ اس ہستی کو، وہ شخصیت جو سامنے ہے اور وہ بہت ہارش بول رہی ہے، آپ کو پہلے اس کا میک اپ کرنا ہے، ناک پہ ٹماٹر ضرور لگانا ہے، ناک پہ آپ نے ٹماٹر لگا دیا اس کی، اور آپ نے دیکھا کہ وہ ایک جوکر ہے اور وہ اس لہجے میں اور اس آواز میں بات کر رہے ہیں۔ آپ 2-3 مرتبہ کریں، میرے لیے تو ایک دفعہ کافی تھا، آپ اگر نہیں ٹھیک طرح سے اس کو امیجن کر پائیں تو کوئی بات نہیں، اگلی دفعہ کریں، پھر کریں، پھر کریں، 2-3 دفعہ میں آپ کو اتنا مزہ آئے گا، اتنا ریلیف ملے گا کہ بجائے اس کے کہ آپ ان کو گالیاں دیں، ان کو برا بھلا کہیں، ان کی غیبت کریں، یا ان کا جو کینہ ہے وہ دل میں رکھیں، اس سے بہتر ہے کہ یہ کر دیں۔ یہ بہت زبردست ٹیکنیک ہے، میں آپ کو بتاؤں، یہ 1 لاکھ روپے کا نسخہ تھا جو میں نے آپ کو فری میں دیا ہے، اور میری اکثر ویڈیوز میں آپ کو یہی کہتی ہوں کہ یہ 1 لاکھ کا نسخہ ہے، یہ بھی 1 لاکھ کا نسخہ ہے، اس کو آپ ضرور استعمال کیجیے گا، اور ضرورت مند جتنے بھی ہیں ان سے شیئر کیجیے گا، جو میری طرح ہیں، جو بھاگ جانے پہ عافیت سمجھتے ہیں اور جواب نہیں دے سکتے موقع پر، اور روتے ہیں گھر آ کر اور سوچتے ہیں کہ اگلی دفعہ دیں گے، اور اگلی دفعہ بھی نہیں دیتے ہیں۔ تو ان ساری چیز، جو لوگ ان عادتوں کا شکار ہیں ان کے لیے یہ بہت اچھی ہے، اس کو آپ ضرور شیئر کیجیے گا، ٹھیک ہے۔